आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो चाहे वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप इनसे मुस्तफ़ीद होते रहें। ये मुबारक महीना ईमानदारों के लिए, मसीही लोगों के लिए बड़ा ही अहम, बड़ा खुशी का महीना है, बरकतों का और शुक्रगुजारी करने का महीना है, ईमान की ताजगी का महीना है। हम तमाम मसीही लोग पूरी दुनिया में अपने ईमान का इजहार करते हैं, खुशी का इजहार करते हैं। पूरे वर्ल्ड में इस वक्त क्रिसमस के हवाला से खुशियां मनाई जा रही हैं, जश्न मनाए जा रहे हैं। खुसूसी प्रोग्राम के वसीला से, खुसूसी कैरल सिंगिंग के वसीला से, खुसूसी इबादत के वसीला से और घरों में खूबसूरत लाइट के वसीला से, क्रिसमस ट्री सजाने के वसीला से, चरनियाँ सजाने के वसीला से, जो भी खुदा में यीशु मसीह की मुबारक विलादत पर कायनात का इजहार, कायनात ने भी इजहार किया और फिर वाक़यात ऐसे हुए जिनको हम याद करते हैं, बरकत पाते हैं, जानते हैं और तमाम जो उसके आने का मकसद है उसे और ज़्यादा हम सीखते हैं और गहरे होते हैं, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह खुदा है, खुदा का इकलौता बेटा है। उसे हम और ज़्यादा जितना भी जानते चले जाएंगे उतनी ही हम बरकत हासिल करते चले जाएंगे। तो पूरी दुनिया में खुशियां मनाई जा रही हैं और आपके भी चेहरे खुशी से चमक रहे हैं, आपकी आंखों में भी खुशी है और चेहरों पर मुस्कुराहट है। क्यों ना हो, ये ऐसे ईमानदारों के अंदर एहसासात और जज्बात होते हैं। मुल्क वही होता है, हालात वही होते हैं, सोर्सेस वही होते हैं और जितने मौसम भी कह लें वही होते हैं, लेकिन यीशु मसीह जब हमारे अंदर है, उसकी विलादत को, उसकी आमद को, उसकी बरकतों को याद करते हैं तो अंदर का मौसम बहुत खुश हो जाता है। हालेलुया। और फूल खिल जाते हैं हमारे अंदर और हमारे चेहरों में रौनक आ जाती है, आंखों में चमक आ जाती है। पूरा महीना खुदा ने हमें दिया, हालेलुया, शुक्र हो इस महीने के लिए भी, कि चाहे गरीब हो, अमीर हो, किसी भी जगह पर रहता हो, आप देखेंगे मसीही लोग खुशियों से भरे हुए हैं। अगरचे दुनिया में परेशानियां हैं, चैलेंजेस हैं, गम है, मुंह लटकाए हुए हैं, लेकिन ईमानदार पूरे वर्ल्ड में जहाँ भी हो, महल में हो, झोंपड़ियों में, गलियों में हो, बस्तियों में हो, अच्छे मुल्कों में हो, गरीब मुल्कों में हो, उनको आप देखेंगे पूरा महीना आप पहचान जाएंगे। जो मुस्कुराएंगे आप पहचानेंगे कि ये मसीह के लोग हैं। हालेलुया। क्योंकि ये खुशी बातनी खुशी है, ये खुशी रूहानी खुशी है, ये खुशी खुदावंद यीशु मसीह की आमद की खुशी है। ये खुशी दुनियावी चीजों से मिलती ही नहीं। आइए हम इन मुबारक दिनों में जब हम क्रिसमस की खुशियां मना रहे हैं, हम बाइबल मुकद्दस को खोलेंगे और मजीद हम खुदा का पाक कलाम जो है उसे दोहराएंगे, सीखेंगे, उसके आने का मकसद जानेंगे और आने वाली नस्लों को भी बताएंगे, अपने बच्चों को भी बताएंगे और दूसरे लोगों को भी गवाही देंगे कि खुदा में यीशु मसीह आसमान छोड़ के जमीन पर आ गया। हालेलुया। तो आइए हम निकालें मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील पाक, मेरे साथ खोलें उसका दूसरा बाब
اور اس کی پہلی 2 آیات میں آپ کے سامنے پڑھوں گا۔ خدا کے پاک کلام میں اس طرح مرقوم ہے، جب یسوع ہیرودیس بادشاہ کے زمانہ میں یہودیہ کے بیت الحم میں پیدا ہوا تو دیکھو کئی مجوسی پورب سے یروشلم میں کہتے ہوئے آئے کہ یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا ہے وہ کہاں ہے، کیونکہ پورب میں اس کا ستارہ دیکھ کر ہم اس سے سجدہ کرنے آئے ہیں۔ پھر دہراتا ہوں، کیونکہ پورب میں اس کا ستارہ دیکھ کر ہم اس سے سجدہ کرنے آئے ہیں۔ اس کا ستارہ، مجوسیوں نے کہا، پورب میں، مشرق۔ خداوند نے ہمیشہ، جس طرح میں نے پچھلے اتوار کی عبادت میں بھی کہا، انسان پر بہت سے نشانات کے ذریعے سے نجات کا مکاشفہ عطا فرمایا، اپنے بیٹے کو بھیجا اور باقاعدہ اوپنلی نشان دیا، کوئی چھپ کے بات نہیں کی، تاکہ انسان جو ہے اسے دھوکہ نہ ہو۔ بے شک شیطان انسان کو دھوکے میں رکھتا ہے، لیکن خدا کبھی بھی انسان کو دھوکے میں نہیں رکھتا ہے۔ خدا یسوع مسیح کی جو ولادت ہوئی ہے کوئی اچانک نہیں ہوگی، نو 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 کہ زبانوں کو پتہ نہ چلے، انسانوں کو پتہ نہ چلے، اچانک پیدائش ہوگی، نو۔ ہم نے پچھلے اتوار کی عبادت میں کیا دیکھا تھا کہ دیکھو، یسایا نبی نے پیشن گوئی کی کہ دیکھو خدا آپ کو ایک نشان دے گا، اور نشان کیا ہے کہ دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی، بیٹا جنے گی، اور اس کا نام ایمانویل رکھیں گے، جس کا مطلب ہے خدا ہمارے۔ یہ نشان خدا نے دیا، اور نشان کیا دیا کہ کنواری مقصہ مریم، اس سے خدا یسوع مسیح پیدا ہوگی۔ تو یہ پیشن گوئیاں خدا نے خود بھی کی۔ آپ نے کلام سنا، صرف دہراتا ہوں، پیدائش کی کتاب میں، اور نبیوں نے پیشن گوئی کی، اور یسایہ نے بھی کہا کنواری یہ ایک نشان ہے کہ تم کبھی بھی غلط فہمی میں نہ رہنا یا دھوکہ نہ کھانا۔ مقصہ مریم جو کنواری ہے، اس کے بدن سے پیدا ہوگا، وہ نجات دے گا، وہ اس کا نام ایمانویل رکھیں گے، جس کا مطلب ہے کہ خدا اب ہمارے کیا ہو گیا، پہلے گناہ کی وجہ سے جدا تھا، رفاقت ٹوٹی ہوئی تھی، اب ہمارے ساتھ ہو جائے گا، اور وہ وسیلہ خداوند یسوع مسیح ہے۔ ایک ہی وسیلہ ہے، اس کا نام خداوند یسوع مسیح ہے۔ اور پھر میں آپ کو بتاؤں کہ خداوند یسوع مسیح کیونکہ خدا کا اکلوتا بیٹا، الہی ذات، اس کے جلال کا پرتو، وہ کوئی عام شخص نہیں۔ خداوند یسوع مسیح کی ساری لائف، اس کی مبارک پیدائش سے لے کر اس کی دوسری آمد تک شیڈیولڈ ہے۔ خدا نے باقاعدہ شیڈیول دیا ہے کہ جب اس کا بیٹا آئے گا وہ کیا کام کرے گا، کس وقت، کس دور، کس زمانہ میں پیدا ہوگا، کتنا رہے گا، کس طرح اٹھایا جائے گا، کس طرح سلیب پر کفارہ دے گا، کس طرح جی اٹھے گا، کس طرح دوبارہ آئے گا۔ بالکل ہر چیز شیڈیول دی گئی، اچانک نہیں ہوئی۔ اس لیے بہت سارے نشانات دیے، اور خدا ویسے بھی جب کوئی عہد بھی کرتا ہے نشان دیتا ہے۔ خدا نے راسبانوس کے ساتھ عہد باندھا تو نشان دیا، کسی کو یاد ہو،
جب بھی خدایت باندھتا ہے تو نشان بھی دیتا ہے کہ کوئی غلط فہمی کا شکار نہ ہو، اور دھوکے میں خدا کبھی نہیں رکھتا ہے۔ اب یہ بھی ایک نشان تھا، ستارہ پورب میں چمکا، اس کی بھی بہت ساری پیشن گوئیاں ہوئی۔ جتنے بھی نبی آئے خدا یسوع مسیح سے پہلے، انہوں نے خدا یسوع مسیح کی ولادت کے بارے، اس کی موت کے بارے، اس کے جی اٹھنے کے بارے، اس کی دوسری آمد کے بارے بہت ساری پیشن گوئیاں کی، نبوتیں کی۔ ایسے اچانک نہیں یسوع مسیح آ گیا۔ اور یہاں میں نے کیا پڑھا ہے کہ مجوسی جو ماہر فلکیات تھے، انہوں نے آ کے کہا کہ یہودیوں کا بادشاہ کہاں ہے، اور ساتھ کیا کہا جو میں نے دہرایا، ایک اس میں سے جملہ کہ ہم اس کا ستارہ، کس کا؟ مسیح کا ستارہ۔ ستارے تو بڑے چمکتے ہیں، ستاروں کا ذکر تو بائبل مقدس میں ہے، یہ علامتی طور پر بھی استعمال ہوتا ہے، استعارات کے طور پر بھی استعمال ہوتا ہے، لیکن یہاں خاص لفظ مجوسی نے کہا ہم نے اس کا ستارہ دیکھا ہے۔ یہ طے شدہ تھا، کیونکہ خدا کی یہ جو کائنات اس نے بنائی ہے، یہ ساری کائنات بھی خدا کا عام مکاشفہ ہے، خدا کو جاننے کے لیے خاص مکاشفہ، خدا کا اکلوتا بیٹا ہے، خاص مکاشفہ اس کا پاک کلام ہے، لیکن عام مکاشفہ ساری کائنات جو ہے یہ عام مکاشفہ ہے جو خدا کا جلال، اس کا مقصد، اس کی عظمت کو ظاہر کرتے ہیں۔ اور بائبل مقدس میں شروع ہی سے، یہ نہیں کہ بعد میں، شروع ہی سے جب ہم پڑھتے ہیں تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں، پیدائش کی کتاب جب ہم پڑھتے ہیں پہلا باب 14ویں آیت سے 18ویں آیت تک لکھا ہے، اور خدا نے کہا کہ فلک پر نیر ہوں کہ دن کو رات سے الگ کریں۔ اور اب بڑے غور سے سنو، اور وہ نشانوں اور زمانوں اور دنوں اور برسوں کے امتیاز کے لیے ہوں، اور وہ فلک پر انوار کے لیے ہوں کہ زمین پر روشنی ڈالیں۔ اور ایسا ہی ہوا، سو خدا نے دو بڑے نیر بنائے، ایک نیر اکبر کے دن پر حکم کرے اور ایک نیر اصغر کہ رات پر حکم کرے، اور اس نے ستاروں کو بھی بنایا، اور خدا نے ان کو فلک پر رکھا کہ زمین پر روشنی ڈالیں اور دن پر اور رات پر حکم کریں اور اجالے کو اندھیرے سے جدا کریں۔ اور خدا نے دیکھا کہ اچھا ہے، اور شام ہوئی اور صبح ہوئی، سو چوتھا دن ہوا۔ یہ چاند، سورج، ستارے، خدا نے تو 6 دن میں سب کچھ بنایا، لیکن سورج اور چاند اور ستارے یہ چوتھے دن جا کے خدا نے بنایا۔ تو شروع میں خدا نے کہا روشنی ہو جائے تو روشنی ہوگی، اور خدا کے حکم سے روشنی رہی 3 دن تک۔ اور اگر اوپر پڑے تو خدا نے کائنات میں کیا کیا چیزیں بنائی، لیکن چوتھے دن جا کے خدا نے سورج کو بنایا ہے، چوتھے دن جا کے خدا نے چاند کو بنایا، چوتھے دن جا کے خدا نے ستاروں کو بنایا ہے کہ وہ طریقی کو روشنی سے بھی جدا کریں اور رات اور دن پر حکمرانی بھی کریں، روشنی کا بھی کام دیں۔ لیکن ساتھ میں نے یہ بھی پڑھا ہے کہ وہ زمانوں اور دنوں اور سالوں کے امتیاز کے لیے ہوں۔ خدا نے
सारी कायनात को बनाया और सूरज चांद सितारों को भी बनाया, ताकि जो आने वाला वक्त है या जमाने हैं या साल हैं, उनके बारे इंसान इम्तियाज कर सके। ये कौन सा जमाना है, कौन सा वक्त है, क्योंकि सारी कायनात जो है ये खुदा का आम मुकाशवा है। इसलिए ये जो हमारे फलकियात है, खुदा ने इंसान को अकल दी है, दानिश भी बख्शी है, साइंसदानों ने उसके बाद भी ये जो माहिर फलकियात के माहिर हैं, साइंसदान हैं, उन्होंने भी चीजें ढूंढी हैं, अभी कुछ ढूंढ रहे हैं। ये खुदा ने अकल दी है, खुदा ने दानिश दी है, ताकि खुदा की कायनात को और उसकी चीजों को जाना जाए और पहचाना जाए और खुदा की गवाही दी जाए, और उसका मकसद जो है खुदा का बनाने का वो जाहिर हो। इतनी बड़ी कायनात है। जिन्होंने साइंस पढ़ी है, चांद सूरज सितारों की, वो जानते हैं कि ये जमीन बिल्कुल क्या है, छोटी सी है। एक सूरज ही पता नहीं कितने लाख गुना जमीन से क्या है, और सितारे भी कई सितारे सूरज से भी बड़े हैं, कई सितारे जमीन से भी बड़े हैं, लाखों गुना ज्यादा। खुदा बहुत बड़ा है और ये खुदा का मुकाशवा है, आम मुकाशवा है कि लोग जाने। खुदा कहता है समझो, ढूंढो, तलाश करो कि मैं कितना बड़ा हूं। लेकिन ये दूसरी बात है कि शैतान किस तरफ ले जाता है, लेकिन खुदा अकल बख्शता है। ये भी मजूसी, अब मैं लंबा नहीं जाता, मजूसी कहाँ से है, कौन थे, कहाँ रहे, क्या थे, लेकिन आप सबको सादा तरीके से बताता हूँ कि ये जो मजूसी थे, माहिर फलकियात थे, और इन्होंने जो खुदा ने इन्हें दानिश बख्शी थी, उसके मुताबिक इन्होंने देखा पूर्व में ये जो सितारा है, ये आम सितारा नहीं चढ़ा, ये कोई खास सितारा है, कोई खास बादशाह जो है वो पैदा हुआ है, और वो ढूंढने निकले। हालेलुया। मशरक से कई मजूसी, कुछ लोग कहते हैं कि 3 मजूसी वो 3 तरह के हदिये लाए थे, और इससे वो कहते हैं शायद ये 3 मजूसी, लेकिन कई मजूसी बाइबल मुकद्दस में भी लिखा है। तादाद पर हम हतमी फैसला नहीं देते, लेकिन चूंकि 3 किस्म के वो क्या लेके आए थे, तोहफे लेके आए थे। कौन कौन से थे? सोना, मुर। तो इसलिए हम टेबलों में 3 बना देते हैं, तो अच्छी है, यादगारी है, लेकिन लिखा है कि कई खास सितारा आसमान में चमका, और ये सितारा इस बात की निशानी के बादशाह पैदा हुआ है, और वो बैतलहम में पैदा हुआ है। और खुदा ने दानश्वरों को भी समझा दिया, और उन्होंने क्या किया, वो सितारे की रहनुमाई में चल करके बैतलहम तक पहुंचे, और फिर ये कहा भी, ये खूबसूरत बात है कि हमने उसका क्या देखा है, उसके पैदा होने का सितारा देखा है। ये भी एक बाइबल मुकद्दस की निशानी है। खुदा कभी भी कोई चीज छुपा के नहीं रखता। इसके बारे में पेशन गोइयां की गई हैं, हवाला जहां आप लिख लें, वक्त नहीं के पढ़ूं। यशायाह नबी का सहीफा
पहली आयत से छठी आयत पढ़े तो यहाँ लिखा है मजूसियों के बारे में, उनके हरियों के बारे में कि वो आएंगे। ये पेशन गोइयों के तौर पर जब पढ़ेंगे आपको समझ आ जाएगी। फिर ज़बूर नवीस भी लिखता है, ज़बूर 72वां 10वीं 11वीं आयत में लिखा है तरसीस के बादशाह आएंगे, स्पेन से, सबा से, इथोपिया से, मशरक से। ये मजूसियों के बारे है और वो अपने नजरें लाएंगे, सोना लाएंगे। ये सारी चीजों का जो जिक्र है इसमें पढ़े पहले ही ये पेशनगोइयां की गई ताकि जब ये वाकया हो, जब खुदा यीशु मसीह आए, जब मजूसी उसे सिजदा करने आए, इसलिए खुदा ने उन्हें दानिश दी कि वो ढूंढे कि पैदा हुआ है। अगरचे फरिश्तों के वसीला से भी खुदा ने किन को मैसेज दिया? गिडरियों के वसीला से। खुदा हर लेवल पर इंसान को क्या देता है? हर लेवल पर पैगाम देता है। जिस लेवल का कोई शख्स है उसी लेवल पर उसकी समझ के मुताबिक अपना आप खुदा जाहिर करता है ताकि इंसान सादगी से अपनी समझ के मुताबिक जान जाए कि मेरे आने का मकसद, बेटे को भेजने का मकसद क्या। और ये फकीर फरीसी और मजहबी लोग भी जानते थे, सिर्फ हमारे फल के हाथ नहीं जानते थे, सिर्फ फरिश्ते का पैगाम नहीं जानते थे। ये कोई लुकी छुपी बात नहीं थी। जब हेरोदिस बादशाह को पता चला तो आप जवाब दें, आप टैबलो भी देखते हैं और बना तरतीब भी देते हैं। जब बादशाह घबरा गया तो उसने किन को बुलाया? किन को बुलाया? फकीर फरीसियों को भी बुलाया। शरा के जो आलम थे उनको भी बुला लिया। ये जरा गौर करते चले जाएं, ये कोई लुकी छुपी बात नहीं है। ये एक खास निशान पेशनगोइयों के मुताबिक कि एक सितारा चमकेगा पूर्व में और बादशाह यानी खुदावंद यीशु मसीह जो सलामती का शहजादा है वो बैतलहम में पैदा हो जाएगा। जब फकीर फरीसी भी आए तो बादशाह ने कहा कि ये जो मजूसी कह रहे हैं, ये क्या कह रहे हैं, सही कह रहे हैं? कंफर्म किया। कंफर्म कहां से किया? मजहबी जो फकीर फरीसी जो शरा के आलम थे, जो पुराने अहदनामा को, शरीयत को जानते थे कि इनको भी कोई खबर है कि नहीं, तो उन्होंने क्या कहा? उन्होंने पुराने अहदनामा के मुताबिक क्या कहा? हाँ, यस यस हुआ है। खुदावन ने कभी मुगालते में नहीं रखा है। अलानिया और निशान के तौर पर, ताकि सारे लोग क्या करें? जान जाए कि एक प्लान के तहत कुमारी मुकस्सा मरियम के बदन से खुदावंद यीशु मसीह दुनिया का नजात दहिंदा पैदा हो। हालेलुया। और फरिश्ते ने भी कहा मुकस्सा मरियम को तेरे बेटा होगा, उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वो ही अपने लोगों को क्या देगा? गुनाहों से नजात देगा। हालेलुया। और बाइबल मुकद्दस में सितारा, चांद, सूरज, जितने भी आसमान में फलकियात में चीजें हैं, ये सब खुदावंद यीशु मसीह के जलाल और उसके नूर का एक अक्स और एक झलक है। और ये खुदावंद यीशु मसीह खुदा के इकलौते बेटे ही की तरफ रहनुमाई करती हैं और मुकाशफा अता फरमाते हैं।
جب ستارہ چمکا تو ستارے نے کیا کیا؟ جب ستارہ چمکا بائبل مقدس میں یہ ساری کائنات خداوند یسوع مسیح کی ہی طرف رہنمائی کرتی ہے. شیطان جو ہے وہ الٹ رہنمائی کرتا ہے. لیکن بائبل مقدس میں یہ لکھی پڑی بات ہے. کیا اثر ہے کہ نہیں؟ کلسیوں کے نام پالوس رسول کا خط نکال لیں یا لکھ لیں. پہلا باب 16ویں آیت سے کیا لکھا ہوا ہے؟ یہ ساری کائنات کی چیزیں، یہ ستارہ، یہ چاند، یہ سورج اسی کی طرف رہنمائی کرتے ہیں. لکھا ہے 16ویں آیت سے، کیونکہ اسی میں سب چیزیں پیدا کی گئیں. کسی میں، یہ کس کی طرف بات جاری ہے؟ یسوع مسیح میں. آسمان کی ہوں یا زمین کی، دیکھی ہوں یا اندیکھی بھی، تخت ہوں یا ریاستیں یا حکومتیں یا اختیارات، سب چیزیں اسی کے وسیلہ سے، یہ بڑے دھیان سے سنیں، اسی کے، کس کے وسیلہ سے؟ اسی کے وسیلہ سے. اور پھر آگے غور سے سنیں، اور اسی کے واسطے پیدا ہوئی. اسی کے وسیلہ سے اور اسی کے واسطے کیا ہوئی ہیں؟ تاکہ یسوع کی گواہی دیں. یہ ساری کائنات جو کلمہ ہے خدا کا جو مجسم ہوا، اس کے وسیلہ سے ہر چیز کائنات کی پیدا کی گئی. اور نہ صرف اس کے وسیلہ سے بلکہ اس کے لیے پیدا ہوئی تاکہ اس کی گواہی ہو، اس کا جلال ساری کائنات بھی کرے. اس لیے یہ جو ستارہ، آپ 19ویں آیت تک لکھ لیں، یہ ستارہ جو چمکا ہے، یہ ساری کائنات، چاند، سورج اور ستارے کس کے لیے پیدا ہوئے ہیں؟ اسی کی طرف رہنمائی کرنے کے لیے. اور بڑی خوبصورت مجوسیوں کی بات کیا ہے؟ آپ سن کے خوش ہو جائیں گے کہ وہ جو ماہر فلکیات تھے، جب ستارہ چمکا تو انہوں نے کہا آ جاؤ ستارے کے آگے سر بسجود ہو جائے. ایسا ہوا جی؟ اور یہ خاص ستارہ چمکا ہے، آؤ لوگو اس کے آگے کیا کرو؟ سجدہ کرو. یہ ستارہ ہماری قسمت کا ستارہ ہے، اس کے آگے سجدہ کرو، اس کے آگے شکرانے لے آؤ. کیونکہ انسان نے کائنات کی طرف سجدہ کرنے کے لیے انسان کو دھوکہ دیا ہے. اور شروع ہی سے بائبل بھی بھری ہوئی ہے، شروع ہی سے لوگوں نے اس بنانے والے کو سجدہ نہیں کیا، لیکن کچھ لوگوں نے کائنات کو سجدہ کیا، سورج کی پوجا کی، چاند کی پوجا کی، ستاروں کی پوجا کی، پانیوں کی پوجا کی، ہواؤں کی پوجا کی ہے. لیکن یہ تو ساری چیزیں کس کے لیے پیدا ہوئی ہیں؟ یسوع مسیح کے لیے پیدا ہوئی ہیں. تو مجوسیوں نے کیا کہا؟ شیطان دیکھو کس طرح لگاتا ہے. آج لوگ درختوں کو بھی پوجتے ہیں. کچھ جو بت پرست لوگ ہیں 3.5 کروڑ دیوتاؤں کو مانتے ہیں. کتنے؟ 3.5. اس میں 3.5 کروڑ کیا ہے؟ یہ کائنات کی ساری چیز، درخت ہے، پانی ہے، پھول ہے، پھل ہے، سانپ ہے، شیر ہے، جانور ہے، ہوائیں ہیں، طوفان ہے. کیا کیا گناؤں؟ 3.5 کروڑ. ساری کائنات کی انسان کیا کر رہا ہے؟ لیکن وہ بھی اربوں میں ہے اب بھی. اس لیے ضرورت ہے
کہ نجات دہندہ کا پیغام دنیا کو دیا جائے کہ جو دنیا کا پیدا کرنے والا، کائنات کا پیدا کرنے والا، جس کے لیے ساری چیزیں پیدا ہوئی ہے، اس کا نام خداوند یسوع مسیح ہے اور وہی سجدے کے لائق ہے۔ یہی کرسمس ہے۔ ابھی شروع میں پاسٹر فلپس نے ایک زبور گوایا 148واں، تو بڑا مشہور یہ بھی زبور ہے۔ کیا اس میں دیکھو داؤد کو مکاشفہ ملتا ہے، یہ جو مکاشفہ آج میں شیئر کر رہا ہوں، کیا مکاشفہ ملتا ہے؟ شاید آپ کہیں، آپ شاید یہاں تک نہ پہنچے ہوں یا پہنچ بھی گئے ہوں کچھ لوگ، وہ جب اس پر مکاشفہ کھولتا ہے کہ ساری کائنات بھی اسی کو سجدہ کرتی ہے، اس کی حمد کرتی ہے، تو کہتا ہے آؤ پہاڑوں، پانیوں، گہراؤ، اونچائیوں، برفوں، جوانوں، کنواریوں، بوڑھوں، بچوں اور پہاڑوں، آؤ اس کی میرے ساتھ حمد کرو، اس کی تعریف کرو۔ یہ ساری چیزیں بڑا کے لیے بنائی گئی ہے، یسوع مسیح کے لیے بنائی گئی، ہر چیز اس کے آگے جھک جاتی ہے۔ اور مکاشفہ میں لکھا ہے کہ تمجید، حمد، قدرت، حشمت، بزرگی کے لائق ذبح کیا ہوا بڑا ہے۔ یہ ساری کائنات تو اس کے لیے اسے سجدہ کرتی ہے۔ سارے فرشتے بھی کیا کرتے جو ہے نا مکاشفہ میں پڑھیں، جب یوحنا رسول کو فرشتہ چیزیں دکھا رہا تھا پطمس کے جزیرے میں، رویا میں، تو بائبل میں لکھا ہے، یہ مکاشفہ میرا خیال 22 باب میں ہے، کہ جب وہ چیزیں دکھا رہا تھا تو یوحنا اس کے پاؤں میں گرا اور اسے سجدہ کیا اور فرشتہ ڈر گیا۔ اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا نو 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 نو، مجھے سجدہ، اور لفظ کیا لکھے، میں بھی تیری طرح اور تیرے بھائی نبیوں کی طرح کیا ہوں، اسی کا خدمت گزار، صرف خدا ہی کو سجدہ کر۔ لوگ فرشتوں کو بھی مانتے ہیں، فرشتوں کی بھی عبادت کرتے ہیں، فرشتوں کو بھی سجدہ کرتے ہیں۔ تو سجدہ کرنا، کائنات کو سجدہ کرنا، فرشتوں کی عبادت کرنا، فرشتوں کو سجدہ کرنا گناہ ہے۔ سجدے کے لائق کون ہے؟ لکھا ہے وہ لائق ہے۔ کیوں لائق ہے؟ اب میں سوال کروں گا، جواب دیں۔ دلائل ہیں، یہ کوئی عام، یہ نہیں کہ ڈھونسنے والی بات ہے۔ آسمان چھوڑ کے تمام نبیوں نے پیشن گوئیاں کی، کون آیا زمین پر؟ کون کماری مقدسہ مریم سے پیدا ہوا؟ کس نے صلیب پر کفارہ دیا ہے؟ کون مردوں میں سے جی اٹھا ہے؟ کس کی قبر خالی ہے اور کون دوبارہ آنے والا ہے؟ 3 بڑے مذہب اس دنیا میں، چھوٹے چھوٹے تو بڑے ہیں، اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ یسوع مسیح دوبارہ آ رہا ہے۔ تو پھر سجدے کے لائق کون ہے؟ پرستش کے لائق کون ہے؟ کس کے آگے دعا کریں؟ کس کے آگے جھکیں؟ مجوسی کس کے آگے جھکیں؟ کس کو نظریں پیش کی؟ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم
کہے کہ ستاروں کے آگے یہ ستارہ بڑا خوبصورت ہے، ہوئے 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 بڑا روشن ستارہ ہے، آجو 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 اس کی پرستش کرو، خاص آپ کو برکت ملے گی۔ یہ چاند کے آگے دعا مانگو، بڑی برکت ملے گی۔ سورج کے آگے دعا کرو، بڑی برکت ملے گی۔ یہ تو کائنات کی چیزیں لکھا ہے، میں نے پڑھ کے سنا ہے، بائبل مقدس کی باتیں اسی کے وسیلہ سے پیدا ہوئی ہیں اور اس کے لیے پیدا ہوئی ہیں، اسی کی گواہی دیتے ہیں۔ اور ستارے نے رہنمائی کس طرف کی ہے؟ ستارے نے مجوسیوں کو کہا کہ جاؤ، میں بتاتا ہوں آپ کو کہ سجدہ کس کو کرنا ہے، میں بتاتا ہوں نظریں کس کو پیش کرنی ہے۔ ستارہ رہنمائی کرتا کرتا بیت الحم پر رک گیا، اور پھر ایک لفظ لکھا ہے کہ مجوسی جب رک گیا، انہیں پتا تھا وہ رہنمائی میں چل کے آ رہے تھے، تو لکھا ہے وہ بہت خوش ہوئے کہ آج ہم نے اپنی منزل حاصل کر لی ہے، اب ہم سجدہ کریں گے۔ اس لیے ایماندار خوش ہیں کہ انہیں ان کی منزل مل گئی ہے، اور ہماری منزل نجات کی خداوند یسوع مسیح ہے، اور جس کو نجات کی منزل مل گئی وہ ہمیشہ شادمان رہتا ہے، خوش رہتا ہے، چہرہ نہیں لٹکاتا، وہ خوش ہوتا ہے کہ ہمیں تو رہنمائی مل گئی ہے، ہم نے تو کلام سن لیا ہے، ہم نے تو یسوع مسیح کا مکاشفہ حاصل کر لیا ہے، ہم تو منزل تک پہنچ گئے ہیں، اب ہم خوش ہوں گے۔ ہاللیلویہ! خوشی کی بشارت دیتا ہوں کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے کیا پیدا ہوا؟ خوشی کی بشارت، ڈبل خوشی۔ اس لیے ایماندار آج بڑے خوش ہیں۔ کیسا رویہ ان کا مجوسیوں کا، ستارہ دیکھا۔ اب میں سوال کرتا ہوں، پورب میں مشرق میں جب ستارہ چمکا، ایک محاورہ ہے چاند چڑھے کل دنیا میں دیے کہ نہیں؟ ستارہ کتنے ملکوں نے دیکھا ہوگا؟ مشرق کے ممالک سے، جو مختلف ممالک سے آئے تھے، پورے دنیا نے دیکھا ستارہ۔ تو ستارے کی رہنمائی میں کون آئے؟ باقی وہ کے اندر بڑھ گئے ہوں، کئی نے اندر کیا ہے، خدا اندر رحم کرے، اے کیڑا ستارہ چڑھا، اے کیڑا چاند گرہن لگا، خدا اندر رحم کرے، اندر آجو اندر آجو اندر آجو، یسوع مسیح پیدا ہو گیا ہے، اندر آجو اندر آجو، اسی باہر نہیں جانا۔ یسوع مسیح آگے اندر آجو، اسی گواہی نہیں دینی۔ یسوع مسیح آگے اندر آجو، اسی عبادت نہیں کرنی۔ یسوع مسیح پیدا ہو گیا، اندر آجو، اسی دعا نہیں کرنی۔ یسوع مسیح پیدا ہو گیا، آجو اندر، اے چرچ نہیں جانا۔ وہ کہا یہ یسوع کیا ہو گیا؟ زمین پہ آ گیا۔ ہاللیلویہ! ہیپی کرسمس! رہنا اندر ہے۔ ہیپی کرسمس! ہیلو! باہر نہیں نکلنا۔ اسی کرسمس سال دن ہو نہ کام کرا۔ ویسے میری بھی کرسمس کے دنوں میں شادی ہوئی تھی، چلو اچھی مبارک بات ہے، لیکن آج کل میں دیکھنا کچھ زیادہ ہی رواج ہو گیا۔ شادیاں کرسمس دے، منگنیاں کرسمس دے، اور کیوں گئے کرسمس؟ سارے کاموں کرسمس والے دن، تاکہ یسوع کو ٹائم نہ مل جائے، چرچ کو ٹائم نہ مل جائے، اسی بیت الحم نہ چلے جائیے، انہوں سجدہ نہ کریے، یا دوروں دورے کر لیں گے، کتنا سونا کیجئے، باہر بتیاں لگی ہیں،
किड्डा ओ सितारा चमक रही, बिल्डिंग देखो बड़ी ऊंची है, एक दूसरे वीडियो भेज देने आ देखो किड्डा बड़ा ट्री सजिया जे फला मुल्क इनू देख के खुश होने आ देखो सब तो बड़ा केक कटिया गया, एक दूसरे सेंड करो हैप्पी क्रिसमस हैप्पी क्रिसमस। मजूसिया ने भी क्या किड्डा सोना सितारा चमके है, आजो पाइलो अंदर। कितना सब्र किया होगा उन्होंने, कीता भी किना दे ਅਸੀਂ ਕਾਰਾਂ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਨੂੰ ਦੁਆਵਾਂ ਤਾਂ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਆ। ਪਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੁਆ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਕੀ ਕਾਰ ਦੇ ਦੇ ਤਾਂ ਕਿ ਖੁਦਾ ਦੇ ਘਰ ਚ ਨਾ ਸਾਰੇ ਆ ਸਕੀਏ। ਮੈਂ ਕਹੀ ਘਰ ਤੇ ਸੋਹਣੀ, ਚਲੋ ਕਰਨੇ ਆ ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਮਸਾ ਵੀ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਕਾਰ ਲੈ ਲਈ ਮੈਂ ਐਲੋ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਦੋ ਉਠਾ ਲਈ ਚੰਗੇ मुड़ के 4 साल बाद क्या एटीट्यूड था मजूसियों का। सिजदा किया, खुश हुए, नजरें पेश की और फिर एक और काम किया। क्या उन्हें पैगाम मिला जब वो सिजदा भी कर लिया, नजरें भी चढ़ा ली, चलो कोई बता देगा तो उसके लिए और नहीं इस वक्त इनाम तालियों का हो जाएगा। जाओ खुशखबरी दो जी, खुशखबरी दो सारे जहान, खुशखबरी भी दो और नजीब पैदा हुआ का राधा दूसरे शाबाश तालियां बजाएं। फिर रहनुमाई मिली कि जिस राह से आए हो उससे ना जाना, उस राह पर अब नहीं चलना। अगर यीशु मसीह के पास आगे हो तो बुरी राहों को छोड़ दो। चेंज योर वेज एंड एटीट्यूड। अगर पहले गिरजे नहीं जाते अब जाएं, पहले हदिया नहीं देते अब दें, पहले गीत नहीं गाते अब गाएं, पहले कोई बुरी चीजें थी, हाँ हर शख्स गुनहगार है, लेकिन यीशु मसीह के पास आने से नजात आपके अंदर आ जाए, यीशु की गवाही अंदर आ जाए, दलेरी आ जाए, वर्शिप आ जाए, प्रेस आ जाए, उसकी गवाही दें, उसका जलाल जाए। ये है क्रिसमस और खुदा खुश होता है अगर वही रावते वही सारा। फिर यीशु मसीह के पास आने का मकसद पूरा होता है? नो। आज ये दिन ऐसे हैं कि हम उससे सिजदा करें, उसकी परस्तिश करें और बुरी राहों से फिरें। अगर नफरत है तो मोहब्बत से क्या करें, गालिब आ जाए। हालेलुया। खुशी मनाएं, उसे जलाल दें, अपनी राहें चेंज करें। रफाकत जहाँ बरकत, खुदा का घर जहाँ बरकत है। जिस तरह मजूसी है हम उनसे सीखें, इंस्पिरेशन लें। ये पैगाम है, हर चीज अपने अंदर एक मकसद और एक पैगाम रखती है। सितारा हम सजाते हैं, सजाएंगे क्यों नहीं, ये एक पैगाम है। लेकिन सितारा क्या पैगाम दे रहा है कि मसीह के पास जाओ। सितारा क्या पैगाम दे रहा है कि उसकी इबादत करो। सितारा क्या पैगाम दे रहा है कि खुशियां मनाओ। सितारा क्या पैगाम दे रहा है कि गवाही है कि आज बैतलहम में यीशु मसीह बादशाह आ गया है। सितारा है कि हम उसकी हजूरी में नजरें पेश करें,
अपने दिल पेश करें, बमा खानदान उसकी हजूरी में शुक्रगुजारी करें। ये महीना ईमानदारों को मौका फराहम करता है कि हम शुक्रगुजारी से भर जाएं, उसकी परस्तश से भर जाएं, उसे जला दें और उसकी गवाही दें। ये गवाही का भी एक क्या है, बहुत बड़ा। इसलिए मैं कहता हूँ कि पूरी दुनिया में लोग गवाही दे रहे हैं, इबादतों के वसीले से, कैरल सिंगिंग के वसीले से, टैबलों के वसीले से घरों को सजाने, गवाही दें, उसका जलाल ज़ाहिर करें। और जो बिदती लोग जिनके अंदर शैतान ने डाला है, ये क्रिसमस क्या है, ये क्रिसमस ना सेलिब्रेट करो, क्रिसमस ट्री ना सजाओ, इसके बारे में फिर कभी आपको पहले भी बताया, दोहरा दूंगा ताकि सीखें कि ये भी एक पैगाम है। हम इसकी प्रस्तश नहीं करते, ये सितारा एक पैगाम है। हम सितारों चांद सूरज की प्रस्तश नहीं करते, लेकिन हम ये देखते हैं कि उसकी रहनुमाई किधर है, उसका पैगाम क्या है। अच्छा, नहीं सजाना हमारे ईमान की ताजगी है। ये खुदावंद यीशु मसीह तख्तो ताज आसमान छोड़ के हमारे लिए गरीब बन गया और चरनी में आ गया। बरकत मिलती है कि नहीं? लिखा वो हमारे लिए गरीब बन गया ताकि हम क्या हो जाए, हम दौलतमंद बन जाए, ईमान में दौलतमंद बन जाए, खुशी में दौलतमंद बन जाए, नजात में दौलतमंद बन जाए। ये सारे पैगामात हैं। क्रिसमस ट्री सजाएं घरों में। पहले मैंने शुरू चंद सालों में कलीसिया को कहा हुआ था कि मैं आपको कहता हूँ घरों में क्रिसमस ट्री सजाएं, छोटा सा सजाएं, 2 फुट का, अगर पैसे ज्यादा नहीं थे, ताकि बच्चों को पता हो। ज्यादा पैसे नहीं, 1 फुट का भी मिलता है। मैं देखने होते तुसी कितने टका दियो ताकि पता हो है। ये सारे ये पैगामात है। मैं फिर आइंदा दिनों में दोहरा दूंगा। मैंने सुनाया हुआ है, ये क्रिसमस ट्री की यहाँ पूजा नहीं करते। नो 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 नो, ये एक बहुत बड़ा पैगाम है। सितारा सजाना एक पैगाम है, चरनी सजाना एक पैगाम है, एक शुक्रगुजारी है। ये रोशनी, ये नूर है, ये सो दुनिया का नूर है। हम इंस्पिरेशन देते हैं, हम एक गवाही देते हैं। इसलिए मैं कहूँगा कि आप किसी की बात पर ना लगे, जो भी मेरी बात सुन रहे हैं वीडियो के जरिए से भी, या आप चर्च में हैं, पूरे जोश व खरोश के साथ ये मुबारक दिन सेलिब्रेट करें। जितना खुदा ने फजल दिया है पूरी कुव्वत के साथ सेलिब्रेट करें और उसे जलाल दें, उसकी गवाही दें, उसकी इबादत करें, उसकी प्रस्तश करें, उसकी शुक्रगुजारी करें, और खुदा आपको और ज्यादा बरकत देगा। गॉड ब्लेस यू।